लर्न इस्लाम शॉर्ट में एक बार फिर से आप सबका स्वागत है। आज हम देखेंगे माँ बाप का असर औलाद पर किस तरीके से होता है। अगर माँ बाप में अच्छी आदतें होंगी तो औलाद में भी अच्छी आदतें पैदा होंगी, और अगर माँ बाप में अच्छी आदतें नहीं हैं उसका असर उसकी औलाद पर दिखने लगता है। औलाद के लिए माँ की गोद पहला मदरसा नहीं होती, बल्कि उससे पहले से असरार शुरू हो जाते हैं। यह दीन इस्लाम की खूबी है। उसने हमें निशानदेही कर दी, पहले से बता दिया कि उसको फला जगह से फला पेट से असरात आते हैं। बल्कि समझ लीजिए कि औलाद की उम्मीद लगने से पहले माँ बाप की ज़िंदगी नेकी पर होगी, और माँ बाप के अंदर इखलास होगा, और माँ बाप के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का डर होगा, तो उनकी दुआएं उनके लिए नेक औलाद का सबब बनेगी। इस उम्र से उनके ऊपर असरात होते हैं। चुनांचे एक दुर्वेश यानी अल्लाह वाले कहीं जा रहे थे कि नहर के किनारे के ऊपर भूख भी लगी हुई थी, मगर कुछ खाने को भी नहीं था। अल्लाह अल्लाह करते जा रहे थे। उस भूख के आलम में उन्होंने जब नहर के पानी को देखा तो एक सेब उनको तैरता हुआ नजर आया। उनको भूख लगी हुई थी, उन्होंने वह सेब ले लिया और खा लिया। जब कुछ पेट में चला गया और फिर ख्याल आया कि यह सेब मेरा तो नहीं, मालूम नहीं कि ये किस खुदा के बंदे का था, मैंने तो बिना इजाज़त के ही सेब खा लिया है। क़यामत के दिन क्या जवाब देना पड़ेगा? अब परेशानी हुई। देखिए, अल्लाह वालों को छोटी छोटी बातों से भी परेशानी होती है कि हमसे अल्लाह ताला की थोड़ी सी भी नाफरमानी ना हो, किसी बंदे का थोड़ा सा भी हक हमारे ऊपर ना आए। चुनांचे सोचने लगे कि मैं क्या करूं। ज़रा गौर फरमाइएगा। दिल में ख्याल आया कि जिधर से पानी आ रहा है उधर ही वापस चला जाऊं। हो सकता है कि जिस बंदे का सेब गिरा हो मुझे वो बंदा मिल जाए। जब दुआएं मांगते हुए उधर जा रहे हैं, कुछ देर आगे चले, उनको सेब का एक बाग नजर आया जिसके दरख्तों की शाखें नहर के पानी के ऊपर तक फैली हुई थी। ये समझ गए कि किसी परिंदे ने यह सेब गिराया होगा और वो पानी में बहता हुआ मुझे मिला और मैंने खा लिया। चलो इस बाग के मालिक से मैं उसकी माफ़ी मांग लेता हूँ, मेरे पास पैसे तो नहीं हैं। चुनांचे उन्होंने सोचा कि बाग के मालिक को पैसे तो देने के लिए है नहीं, कि मैं उनसे माफ़ी ही मांग लेता हूँ कि मैंने बिना इजाज़त के उनका सेब खा लिया है। ये बाग के मालिक को मिले और उनको जाकर बताया कि मैं भूखा था, एक सेब नज़र आ गया, वो मैंने खा लिया है। खाने के बाद ख्याल आया कि यह किसी का हक मेरे ऊपर आ गया है। जब या तो मुझसे मजदूरी ले ले, मेरे पास पैसे तो नहीं हैं जो मैं दे सकूं, और या फिर मुझे माफ़ कर दीजिए। उस बाग के मालिक को पता नहीं क्या सूझी, कहा कि हाँ, मैं आपको माफ़ नहीं करूँगा, मैं आपसे क़यामत के दिन अपना हक मांगूंगा। वह दुर्वेश उनसे मिन्नत समाजत करने लगे कि भाई मुझसे गलती हो गई है, अल्लाह के लिए मुझे माफ़ कर दो। अगर माफ़ नहीं करते तो मुझसे कोई मुशक्क़त या मजदूरी ले लो। बाग का मालिक कहने लगा, अच्छा, मैं माफ़ तो नहीं करता, मगर मैं मुशक्क़त और मजदूरी लूँगा। दुर्वेश कहने लगा कि कौन सा काम करवाओगे, मैं करने के लिए तैयार हूँ। दुनिया की तकलीफ़ें उठाना आसान है, आखिरत की तकलीफ़ उठाना बड़ा मुश्किल है। बाग के मालिक ने कहा, मेरी एक बेटी जवान है, लेकिन अंधी है, बहरी है, गूंगी है, लूली लंगड़ी है, एक गोश्त का लोथड़ा समझ ले। अगर तुम उससे निकाह करो और सारी ज़िंदगी उसकी खिदमत करो तो फिर मैं तुम्हें अपना हक माफ़ करूँगा, वरना माफ़ नहीं कर सकता। अब ये बेचारे सोचने लगे। फिर दिल में ख्याल आया कि इस तरह ज़िंदा लाश से निकाह कर लेना और सारी ज़िंदगी उसकी खिदमत करना आसान है, लेकिन क़यामत के दिन किसी बंदे के हक़ का जवाब देना बड़ा मुश्किल काम है। चुनांचे तैयार हो गए। वक्त तय हो गया
نکاح ہو گیا۔ نکاح کے بعد رخصتی ہوئی۔ جب یہ پہلی رات اپنی بیوی کو ملنے کے لیے تشریف لے گئے، کیا دیکھتے ہیں کہ وہ انتہائی خوبصورت تھی کہ جیسے حور پری ہوتی ہیں، جس کی آنکھیں اچھی، زبان اچھی، کان اچھے، ہاتھ پاؤں اچھے، وہ دلہن بن کر بیٹھی ہوئی ہے۔ اسے سلام کیا۔ انہوں نے سلام کا جواب دیا۔ پوچھا کہ آپ اس باغباں کی بیٹی ہیں؟ کہنے لگی جی۔ پوچھا کہ آپ کی کوئی اور بہن بھی ہے؟ اس نے کہا نہیں، میں اپنے آپ کی ایک ہی بیٹی ہوں، میں اپنے باپ کی ایک ہی بیٹی ہوں۔ بڑے حیران ہوئے اور دل سے سوچتے رہے کہ اس کے والد نے مجھے جو باتیں بتائی تھی وہ سب کچھ اور بتائی ہوئی تھی، اور یہ تو اتنی پیاری خوبصورت بیوی ہے کہ انسان تصور بھی نہیں کر سکتا ہے۔ میاں بیوی کی رات اچھی گزر گئی۔ اگلے دن ان کی اپنے سسر سے ملاقات ہوئی تو سسر صاحب نے سلام کے بعد فوراً پوچھا، سنائیے کہ آپ نے اپنے مہمان کو کیسے پایا؟ یہ کہنے لگے کہ جو آپ نے تو بتایا تھا، وہ اندھی ہے، بہری ہے، گونگی ہے، لولی ہے، لنگڑی ہے، اور میرے ذہن میں تو یہ دھیان تھا، لیکن میری بیوی وہ تو صحیح سلامت تندرست ہی نہیں بلکہ اتنی خوبصورت ہے کہ لاکھوں میں ایک ہے۔ یہ کیا معاملہ ہے؟ اس لڑکی کے باپ نے کہا کہ وجہ یہ ہے کہ میری بیٹی قرآن کی حافظہ ہے، حدیث کی عالمہ ہے۔ اس نے ساری زندگی تقوی اور طہارت کے ساتھ گزاری، کبھی اس نے غیر محرم پر نگاہ نہیں اٹھائی۔ میں نے اس لیے کہا کہ یہ اندھی ہے، کبھی غیر محرم سے کلام نہیں کیا۔ میں نے کہا کہ یہ گونگی ہے، کبھی اس نے بغیر اجازت گھر سے باہر قدم نہیں رکھا۔ میں نے کہا کہ یہ لنگڑی ہے۔ اس طرح کی پاک زندگی گزارنے والی بیٹی اتنی خوبصورت تھی، میرا دل چاہتا تھا کہ اس کا شوہر ایسا ہو جس کے دل میں اللہ کا ڈر ہو، اس لیے کہ بیوی کے حقوق وہی اچھی طریقے سے پورے کر سکتا ہے جس کے دل میں اللہ کا ڈر ہوگا۔ اسی لیے سورہ نساء کو پڑھ کر دیکھیے، ہر چند آیتوں کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ سے ڈرو۔ یہ جو اللہ سے ڈرنے کا حکم دیا ہے، اللہ تعالیٰ جانتے ہیں کہ تقوی کے بغیر میاں بیوی آپس میں تعلقات میں توازن یعنی سنتولن نہیں رکھ سکتے ہیں، اور یہ پرہیزگار انسان ہی ہو سکتا ہے جو بیوی کے حقوق ٹھیک ٹھیک ادا کرے اور کبھی نہ آنے دے۔ لہٰذا وہ کہنے لگے کہ میرے دل میں یہ تھا کہ جس کے دل میں تقوی ہو، خوف خدا ہو، اس کو میں اپنی بیٹی کے لیے شوہر کے طور پر چن لوں۔ جب آپ میرے پاس ایک سیب کی معافی مانگنے آئے تو میں پہچان گیا کہ آپ کے دل میں خوف خدا ہے، اس لیے میں نے آپ کا نکاح اپنی بیٹی سے کر دیا۔ یہ اتنا باپ نیک تھا اور اتنی نیک ماں تھی، اللہ نے ان کو ایک بیٹا عطا فرمایا۔ انہوں نے اس کا نام عبد القادر رکھ دیا۔ غور کیجیے، شیخ عبد القادر جیلانی، ان کے ماں باپ تھے یہ اتنے نیک ماں باپ۔ شیخ عبد القادر جیلانی ہمارے غوث پاک کا جنم ہوا، اور یہ وہ عبد القادر بچہ تھا جو بڑا ہو کر عبد القادر جیلانی بنا۔ جب ماں ایسی ہوتی ہے، باپ ایسا ہوتا ہے، تو پھر بیٹا بھی اولیاء کا بادشاہ بن جاتا ہے۔